अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अभी मैं नावल का पार्ट नंबर 2 स्टार्ट करने लगी हूँ। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करते जाइएगा। उसके घर में बैठते ही इर्तिजा ने गाड़ी स्टार्ट कर दी थी जब हुरम की आवाज़ उसके कानों में पड़ी। तो फिर क्या सोचा आपने? किस बारे में? उसने नासमझी से पूछा। इर्तिजा, शादी के बारे में। आपको पता है, सोचा था आपकी शादी हो जाएगी, फिर आपके बच्चों की बड़ी बहन बनकर पालूंगी, लेकिन अब तो ऐसा लग रहा है उन्हें मां बनकर पालना पड़ेगा। उसकी बात सुनकर वो बेएहतियात हंसा। तुम्हारे पेपर्स कब खत्म हो रहे हैं? 2 दिन बाद लास्ट है। उसका बीबीए का लास्ट ईयर चल रहा था, जिसके बाद उसकी पढ़ाई खत्म हो जानी थी और फिर उसे वापस पाकिस्तान चले जाना था। अगले हफ्ते मैं पाकिस्तान वापस जा रही हूँ, लेकिन मैं चाहती हूँ जाने से पहले आपको शादी के लिए मना कर जाऊँ, क्योंकि अब तो मैं पाकिस्तान जाने के बाद दोबारा यहाँ तभी आऊंगी जब आपकी शादी हो रही होगी। ठीक है, फिर तुम अब यहाँ तभी आना जब मेरी शादी हो रही होगी, लेकिन उसके लिए पहले आप मान तो जाएं। अपने दोस्त को ही देखने, 8 साल की बेटी है उनकी, और आप 40 का होकर भी कंवारे फिर रहे हैं। उसने मुंह बनाकर कहा। नहीं फिर रहा मैं कंवारा, बहुत जल्दी तुम्हारी ये ख्वाहिश पूरी कर दूंगा। सच में? मतलब मैं हिफ्सा दादों को ये खबर खुशखबरी सुना दूं कि आप राजी हो गए हैं? हाँ हूर, घर जाते ही सबसे पहले उन्हें ये खबर सुना देना। उसने एक नजर होरा पर डालते जो उसे ही देखते थे। इर्तजा का इकरार सुनकर उसे बहुत ही खुशी होगी, और ये बात वह भी जानता था। उसे इस बात का भी इल्म था कि अब जब तक घर जाकर होरम ने ये बात हिफ्जा को नहीं बतानी, तब तक उसे बेचैनी ही होती रहेगी। लैपटॉप बंद करते उसने एक तरफ रखा और साइड टेबल पर रखा हुआ जग उठा लिया जो कि खाली था। बेड से उतरकर वह कमरे से बाहर गई। घर की चंद लाइट्स रोशनी के बायस खुली हुई थी, लेकिन सब रोज की तरह खाने के बाद अपने अपने कमरों में मौजूद है। पानी पीकर उसने खाली जग भरा हुआ वापस जाने के लिए मुड़ी, जब पीछे खड़ा हुआ अजमीर को देखकर जग उसके हाथों से गिरते गिरते बजा। अजमीर, आपने तो डरा ही दिया था। उसने गहरा सांस लेकर पानी से भरा हुआ जग सर पर रखकर उसे घूरते हुए कहा था, जिसने इस वक्त सादा सा सफेद रंग का कमीज सलवार पहना हुआ था। सरेआम के साथ जमीनों का काम वही देता था, इसलिए इस वजह से वो अक्सर रातों को घर देर से आता था। इस वक्त वो बाहर ही आ रहा था। तो मेरी जान, किसने कहा है इतना सा दिल रखने के लिए? मुस्कुराते हुए उसके करीब आया था जब नजर उसकी हाली उंगली पर गई। तुम्हारी अंगूठी कहाँ है? अजमीर, मैं हर वक्त तो नहीं पहन सकती ना। हर वक्त ही पहनी है, और हमारी मंगनी की अंगूठी है, उसे हमेशा पहन कर रखा करो। उसको देखकर मुझे इस बात का यकीन हो जाता है कि तुम अजमीर शाह की मलकियत हो। अजमीर, मंगनी को इतना बड़ा रिश्ता नहीं होता जिसके होने से मैं आपकी मलकियत बन गई। जानने अजमीर, कहो तो फिर अभी और इसी वक्त निकाह कर लेता हूँ तुमसे, ताकि तुम्हें अच्छे से पता चल जाए कि तुम अजमीर शाह की मलकियत हो। दोनों के दरमियान मौजूद फासला मिटाकर उसके करीब आकर हुआ था, जिस पर मन्नत घबराकर जल्दी से दूर हुई थी। वह मन्नत शाह थी, अजमीर शाह की मोहब्बत, उसका जुनून, उसका इश्क, उसका सब कुछ है, जिसे वह तब से चाहता था जब उसे इन सब चीजों का मतलब भी नहीं पता था। इन दोनों की पढ़ाई मुकम्मल होते ही घर वालों ने उनकी मंगनी काट दी थी, क्योंकि इन दोनों की एक दूसरे के लिए पसंदीदगी किसी से छुपी हुई तो नहीं थी। घर वालों के पूछने पर मन्नत ने भी इस रिश्ते के लिए हाँ कर दी, क्योंकि यह हकीकत थी कि वह खुद भी अजमीर को चाहती थी, लेकिन अजमीर का जुनूनी अंदाज उसे हमेशा खौफजदा कर देता था। नहीं, मुझे अभी निकाह नहीं करना। उसकी बात के जवाब में उसने पहले अजमीर कुछ कहता, बाहर से आती कदमों की आवाज पर मन्नत जल्दी से किचन से भागने लगी, लेकिन उससे पहले ही किचन में दाखिल होते सहर ने उसकी जोरदार टक्कर हुई, जो किचन की लाइट ऑन देकर वहां पर आया था। बाबा साईं, आप तुर्की से कब आए? अजमीर लाला ने नहीं आए, अपने सामने खड़े देखकर मन्नत ने घबरा कर पूछा, जबकि शर्मिंदगी अलग और थी। साहिर ने उसे अजमीर के साथ अकेले किचन में देख लिया था। अब पता नहीं वो क्या सोच रहा होगा। बस अभी आया था। तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? मैं पानी पीने आई थी, उसने जल्दी से कहा, जबकि साहिर ने पीछे खड़े अजमीर को देखा। और तुम क्या करने आए थे? मैं अपनी नजरों की प्यास मिटाने आया था। उसके कहने पर मन्नत अच्छी हाथ से सुर हो चुके थे, जबकि दिल में इस बेशरम को अच्छी हाथ से सुना भी चुके थे, जो उसके बाप के सामने इतनी आराम से उसकी बात कर रहा था। मन्नत, कमरे में जाओ। उसे तो वैसे भी भागने का मौका चाहिए था, जो शहर के कहने से मिल गया, इसलिए बिना लंबे जाए कि वहां से भागे। लड़के, कुछ शर्म कर लो तुम। शर्म कैसे करूं? आप ही का भतीजा हूं। मैं इतना बेबाक तो कभी नहीं था कि अपने ही ससुर के सामने इस तरह की बातें करने लग जाता, पर मैं इतना ही बेबाक हूँ चाचा साईं कि अपने ससुर के सामने ये सब कुछ आराम से कह सकता हूँ। वो तो मेरा मन्नत से निकाह नहीं हुआ, वरना आंखों के बजाय लबों की प्यास मिटाता। बेशरम इंसान, एक थप्पड़ लगाऊंगा तो सारी प्यास बुझ जाएगी। उसके गुस्से से कहते वो ढटाई से हंसा था। मेरी प्यास का इलाज तो सिर्फ आपकी बेटी के पास है, उसने हंसते हुए कहा। उस साहिर का चेहरा देखकर अपनी मुस्कुराहट दबाए वहां से चला गया। मजीद वहां रुकता तो यकीनन साहिर उस पर हाथ उठाने से भी देर नहीं लगाता।
کمرے میں داخل ہوتی اس کی نظر بیڈ پر سوتی مہم کی طرف گئی تھی. اس کے لبوں پر مسکراہٹ بکھر گئی. اپنا بیگ سر پر رکھ کر اس نے اپنے ہاتھ سے گھڑی اتاری اور بنا چینج کیے جا کر بیڈ پر لیٹ گیا. سوئی مہم کو اپنے ہسا میں لے کر اس نے سکون سے آنکھیں بند کر لی تھی. اس وقت اسے سکون چاہیے تھا جو اسے صرف اپنی بیوی کے پاس ہی ملنا تھا. ساحر آپ کب آئے؟ نیند سے بڑی ہوئی آنکھوں کھول کر اس کے چہرے پر ہاتھ پھرنے لگی کیونکہ پہلا خیال ذہن میں یہی آیا تھا کہ وہ حواب دیکھ رہی ہے. کہاں؟ دنیا میں یا پھر حویلی میں؟ اس کی بات سن کر وہ مسکراتے ہوئے مزید اس کے قریب ہوئی تھی. میرے دل میں. تمہارے دل میں تو میں ہمیشہ سے تھا، بس تمہیں اس بات کا احساس تھوڑی دیر سے ہوا. اس نے نرمی سے اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھے اور اپنی آنکھیں موند لی. نرم سی دھوپ استنبول کی سڑکوں پر پڑنے لگی جب وہ تیز تیز قدم اٹھاتی گھر کی جانب گئی تھی. دونوں ہاتھوں میں شاپرز پکڑنے کے بعد ہاتھ دکھنے لگ گئے تھے، لیکن کیا کرتی، یہ کام اسی نے کرنا تھا. کچھ فاصلے پر ہی اس سے اپنا گھر نظر آ گیا. اس پر اس نے شکر بڑا سانس لیا اور تیز تیز قدم اٹھاتی گھر کی جانب بڑھ گئی. دروازہ بجانے کے چند سیکنڈ بعد ہی کھل چکا تھا. السلام علیکم بی جان. اس نے مسکراتے ہوئے انہیں سلام کیا تھا اور اندر داخل ہو کر اپنے جوتے اتارنے لگے. وہ استنبول میں رہتی تھی لیکن گھر میں وہ صرف اردو کی زبان ہی بولتی تھی کیونکہ بی جان نے انہیں یہی عادت ڈالی تھی. اسے ترکش زبان آتی تھی لیکن وہ صرف ضرورتاً ہی بولتی تھی. وعلیکم السلام. کہاں تھی تم؟ اتنا وقت لگا دیا. جی بس سامان خریدنے میں دیر ہو گئی تھی. شیروز کہاں ہے؟ مہر پانو لے کر گئی تھی، اسے اوپر ہی ہوگا. ان کی بات سن کو اپنا سر ہلا کر اوپر کی طرف چلی گئی تھی. یہ گھر 3 منزلہ تھا. پہلی منزل پر وہ خود بی جان کے ساتھ رہتی تھی جبکہ باقی کے 2 منزل انہوں نے رینٹ پر دے رکھی تھی اور اسی وجہ سے گھر آرام سے چل رہا تھا. بلیک پین کے ساتھ ہی اس نے وائٹ شرٹ زیبتن کی اور بلیک ٹائی لگا کر ڈریسنگ ٹیبل پر رکھی. اپنی پسندیدہ گھڑی اٹھا لی. بال بنا کر اس نے ایک گہری نظر شیشے میں نظر آتے اپنے وجود پر ڈالی اور شرٹ کی آستینوں کو کونے تک فولڈ کر کے باہر جانے لگا. جب نظر سیروں کی طرف جاتے شیروز پڑ گئی جو گٹنوں چلتا ہوا نیچے جاتی سیڑھیوں کی طرف جا رہا تھا. تیز سے اس کے قریب جا کر المیر نے جلدی سے اسے اپنی گود میں اٹھا لیا جبکہ چہرے پر غصیلے تاثرات اتر آئے تھے. اگر وہ اسے نہیں پکڑتا تو یقیناً اسے سیڑھیوں سے گر جانا تھا. اس کے بعد کیا ہوتا یہ وہ سوچنا نہیں چاہتا تھا. اس نے اپنی گود میں موجود شیروز کو دیکھا جو مسکون سے مسکراہٹ چہرے پر سجائے اسے دیکھ رہا تھا. المیر اس کے لیے انجان نہیں تھا بلکہ المیر سے تو اس کی بہت اچھی دوستی تھی، اس لیے اس وقت اس کی گود میں وہ بہت ہی آرام سے چڑھا ہوا تھا. یہ آپ کے پاس تھا؟ میرب کی آواز سن کر اس نے نگاہوں کا رخ اس کی طرف موڑا تھا. کہاں تھی تم؟ میں باہر گئی ہوئی تھی. اپنے بچے کی تمہیں کوئی پرواہ ہے یا نہیں؟ ابھی سینوں سے گر جاتا. اس کے کہنے پر میرب نے گھبرا کر اس کی گود سے شیروز کا لیا، اسے ٹھیک سے دیکھنے لگی اور اسے بالکل ٹھیک دیکھ کر شکر بڑا ہوا سانس لیا. مہر آپ ہی لے کر گئی تھی اسے. اگر مجھے اندازہ ہوتا کہ وہ اتنی لاپرواہی دکھائیں گی تو میں کبھی ان کے پاس نہیں چھوڑتی. مہر کا بیٹا نہیں ہے، تمہارا ہے تو خیال بھی تمہیں ہی رکھنا چاہیے. تیز تیز قدم اٹھاتا وہ نیچے کی طرف چلا گیا تھا جبکہ اس کے جانے کے بعد میرب نے اپنی گود میں موجود شیروز کو دیکھا اور اس کے بالوں پر اپنے لب رکھ کے اسے اپنے سینے سے لگا لیا. کلاس روم میں داخل ہوتی اس کی پہلی نظر وہاں پر بیٹھی جنت پر گئی اور اسے دیکھتے ہی لبوں پر دھیمی سی مسکراہٹ بکھر گئی. گڈ مارننگ ایوری ون. ڈارک بلو شرٹ کی آستین کو کونے تک چڑھاتے ہوئے اس نے وہاں پر سب کو اپنے جانب متوجہ کیا تھا جو اس کی موجودگی کو دیکھ کر جلدی سے سیدھے ہو کر بیٹھے. اس نے ایک گہری نظر وہاں پر بیٹھی جنت پر ڈالی، اپنا کام شروع کر دیا. زاویان خانزادہ کا نام پاکستان کے مشہور ڈاکٹرز میں آتا تھا. وہ اس یونیورسٹی میں صرف ایک سیمینار کی وجہ سے آیا تھا جہاں اس کی پہلی ملاقات جنت سے ہوئی تھی اور وہ لڑکی پہلی ہی ملاقات میں اس کے دل میں بس گئی تھی جس کی وجہ سے وہ خود اس کالج میں لیکچرر کے طور پر آ گیا تھا تاکہ جنت شاہ کو دیکھ کر بے چین دل کو قرار مل جائے. شیروز کو بی جان کے پاس چھوڑ کر وہ اوپر والے حصے میں گئے. مہر بانو کی لاپرواہی دیکھ کر اسے غصہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا اور اسے پتا تھا جب تک وہ مہر بانو سے بات نہیں کر لی تھی تب تک اس کا غصہ نہیں اترنا تھا. مہر آپی، اگر آپ شیروز کو سنبھال لے سکتی تو پلیز اسے یہاں پر لایا بھی مت کیجیے. اس کے قریب جا کر مہر اس کے سر پر کھڑی ہو کر کہنے لگی جبکہ اس کی بات سن کر کپڑے پریس کرتی مہر بانو نے حیرت سے اسے دیکھا. کیا ہوا ہے میرا؟ شیروز سینوں سے گرنے والا تھا. خدا کا شکر ہے المیر نے پکڑ لیا ورنہ کیا ہوتا میں سوچنا بھی نہیں چاہتی. میرا، میں نے تو اسے فرقان کے پاس خود ہی بی جان کے پاس بھجوایا تھا. اسے مڑ کر اپنے 5 سالہ بیٹے کو دیکھا جو اس وقت ٹی وی دیکھنے میں مگن تھا. فرقان، تم شیروز کو کہاں پر چھوڑ کر آئے تھے؟ اس کی بات سن کر ٹی وی دیتا فرقان چونکا. امی جان، وہ میرے دوست آ گئے تھے اس لیے جلدی میں نے اسے المیر انکل کے حصے میں چھوڑ آیا تھا. فرقان کی بات سن کر اس نے غصے سے اسے گھورا. میرب،
आई एम सॉरी, मैं काम करने लग गई थी इसलिए मैंने उसकी तरफ उसके साथ भेज दिया। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि इस तरह की कोई हरकत करेगा। मुझे कोई सॉरी नहीं चाहिए, आपको अंदाज़ा होना चाहिए फुरकान खुद एक बच्चा है। आप भी जानती हैं शेरोज़ उससे नहीं संभाला जाता, फिर भी आपने शेरोज़ को उसके साथ भेजा। प्लीज़ आप आइंदा शेरोज़ से दूर रहिएगा। अल्लाह ना करे अगर शेरोज़ गिर जाता तो आपका कुछ नहीं जाता, नुकसान सिर्फ मेरा होता। तेज तेज कदम उठाती वो वापस नीचे चली गई थी। जबकि उसके जाने के बाद मेहरबानों ने अपनी निगाहों का रुख वहां पर बैठे फुरकान के जन्म किया, जो खुद उसके कुछ बोलने का मुंतजिर था। यकीनन अब उसे डांट पड़ी थी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। इधर आओ फुरकान, उसे अपने पास बुलाकर मेहरबानों ने अपने करीब बिठाया और नरमी से उसे समझाने लगी ताकि जो लापरवाही उसने आज दिखाई है आइंदा न दिखाए। अगर बच्चा आपकी बात नरमी से समझ सकता है तो फिर क्या जरूरत थी उस पर बिला वजह गुस्सा करने की। गुस्सा हर मसले का हल नहीं होता, बल्कि अक्सर मामला गुस्से की वजह से बिगड़ जाते हैं। नींद से जागते हुए उसने घड़ी की तरफ देखा। उस जहन मुकम्मल बेदार होते ही वो अपने कमरे से भागती भी निकली। इस वक्त उसने पिंक कलर का नाइट सूट पहना हुआ था, जो उसे चेंज करने का भी ख्याल नहीं आया, क्योंकि जो बात उसने करनी थी वो कपड़े चेंज करने से ज्यादा जरूरी थी। हिफ्जा पर नजर पड़ते हुए चहका उसके करीब आए थे, जो ऐना के साथ बैठी थी। रात को वो और इर्तजा देर से घर वापस आए थे और जिस वक्त वो दोनों वापस आए थे वो वक्त हिफ्जा के सोने का होता था। इसी वजह से वो ये बात उन्हें नहीं बता सकी, वरना वो ये बात हिफ्जा को रात को ही बता देती। क्या हुआ है हुरैम, आपको पता है कि इर्तजा शादी के लिए मान गए? उसने कहने पर दोनों ने हैरत से उसे देखा, जिसके चेहरे से मुस्कुराहट गायब भी नहीं हो रही थी। जबकि मुस्कुराने के बाद वो दोनों गालों पर गहरे डिम्पल उभरे थे। तुम सच कह रही हो हुरैम? जी बिल्कुल, लेकिन क्या कहा इर्तिजा ने तुमसे? मुझे पूरी बात बताओ। हिफ्जा के पूछने पर वो इर्तिजा के साथ हुई सारी बात उसे तफसील से बताने लगी, जिसे सुनकर हिफ्जा ने शुक्र बड़ा सांस दिया। चलो बिल्लाहिर ये बंदा शादी के लिए राजी तो हुआ। कमरे में दाखिल होते ही उसे सोता देखकर मिशा ने अपना सर नफी में हिलाया था और खिड़की से पर्दे हटा दिया। सुबह की रोशनी कमरे में दाखिल हुई, जिसे देखकर बेड पर सोए हुए नाजुक वजूद ने मुंह बनाया था और मुंह नींद में ही बड़बड़ाकर करवट बदली थी। आयशा उठो, कब तक सोती रहोगी जब तक मेरा हीरो नहीं आ जाता? उसने नींद से बड़ी आवाज में कहा, जिसे सुनकर मिशाल गहरा सांस लेकर आएगी। एक ये लड़की, दूसरा उसके नॉवेल्स और तीसरा नॉवेल्स के हीरो। आयशा फंदी की दुनिया बस इसी पर खत्म होती थी। उसकी नजर साइड टेबल पर रखे नॉवल पर गए। यकीनन सारी रात उसे ही पढ़ा जा रहा था। आयशा उठो, सारी रात तुम नॉवल में घुसी रहती हो, किसी दिन मैं आग लगा दूंगी इन सबको। उसके खिलाने पर वो मुंह बनाकर उठी। माँ सोने भी नहीं देती, मेरी तो शादी करवा दें ताकि अपने हीरो के घर में आराम से मैं सोकर उठे। तुम्हारा हीरो तुम्हें तुम्हारी माँ की तरह खाने की ट्रे सजाकर नहीं देगा। बड़बड़ाते वो उसे बिखरा हुआ कमरा समेटने लगे। जब आयशा ने मुस्कुराकर उसको देखा, उसकी नींद तो अब वैसे भी खराब हो चुकी थी। बेहतर था कि उठी जाती। माँ काश मैं भी शाहबेल में पैदा हो जाती। हाँ, ताकि उनकी जिंदगी अजाब बना देती। नहीं, इसलिए क्योंकि फिर जब मैं पैदा होती तो मेरी भी किसी कजन से मंगनी हो जाती, जो मुझसे बहुत ही मोहब्बत करता और बार पापा सिर्फ यही कहता कि आशा तुम सिर्फ मेरी हो, तुम मुझसे दूर हुई तो मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। उसकी बात सुनकर मिशाल गहरा सांस भरकर आ गई। एक तो ये लड़की कभी हयाली दुनिया से बाहर नहीं आती थी। वैसे तो मैं भी उसे नहीं छोड़ती, लेकिन इसे चिढ़ाने के लिए कह देती कि मुझे तुमसे शादी नहीं करनी। हाय, फिर वो मेरे बाल पकड़ता और मुझे बोलता कि तुम सिर्फ मेरी हो। अपनी बात कहकर वो खुद ही खिलखिलाकर हंसी। आयशा ये सब बातें सिर्फ कहानी में अच्छी लगती हैं। अच्छा ठीक है, हम इन सब बातों को छोड़ देते हैं। ये काम तो मेरे साथ हो सकता है ना कि माहिर अंकल की तरह मेरा भी कोई हैंडसम सा टीचर हो और फिर मेरी उससे शादी हो जाती है। आयशा उठो, जल्दी फ्रेश हो जाओ। उसका हाथ पकड़कर मिशाल से बेड से उठाया, जिसके बाद वो वॉशरूम में चली गई थी। उसके जाते ही मिशाल साय पर बिखरे हुए नॉवेल्स उठाने लगी। इन सब बच्चों को सिर्फ ये पता था कि माहिर इजा का टीचर था, उनकी शादी होगी, लेकिन वो शादी कैसी हुई इससे सब बच्चे अनजान थे। माजी चला गया, इसलिए बेहतर था उसे ना दोहराया जाए। जिंदगी अच्छी गुजरी थी तो इसी में खुश रहना बेहतर था। इर्तिजा उसे स्टडी रूम में मिल गया था। उसे देते ही वो उसके करीब जाकर बैठ गई। इर्तिजा ने हैरत से उसके चेहरे को देखा, जो आज बाकी दिनों की निस्बत कुछ ज्यादा ही फ्रेश लग रहा था। क्या बात है माँ, बहुत ही प्यारी लग रही है। हुरैम ने बताया कि तुम शादी के लिए मान गए हो। हाँ बिल्कुल, तो मैं लड़की पसंद कर लूँ या फिर तुम खुद करोगे? लड़की क्यों पसंद करनी है, मेरी पसंद तो आप जानते ही हैं। उसकी बात सुनकर हिफ्जा की मुस्कुराहट मदम पड़ी। वो माँ थी, हमेशा से उसकी दिली हवाइश के बारे में जानती थी, लेकिन कभी ये बात जाहिर नहीं होने दी, क्योंकि उसे पता था कि ये सब कुछ नामुमकिन है। पर आज वो शायद खुद ही खुले लफ्जों में ये बात करना चाहता था। क्या मतलब? मेरी दिली हवाइश क्या है ये आप अच्छे से जानती हैं। क्या है तुम्हारी दिली हवाइश? उसने डरते दिल के साथ पूछा। वो जानती थी इर्तिजा क्या कहेगा।
پر دل کے ایک کونے میں یہ خیال بھی تھا کہ شاید ارتضا اس کی سوچ کے برعکس کچھ کہہ دے۔ حور ہے میری دلی خواہش میں اب تک خاموشی صرف اس لیے تھا کیونکہ میں اس کی پڑھائی ختم ہونے کا منتظر تھا، جو کہ اب ختم ہونے والی ہے، اور میں چاہتا ہوں آپ بھی جا کر زریام بھائی سے بات کریں۔ ارتضا، یہ فضول بات اپنے ذہن سے نکال دو، یہ ناممکن ہے۔ اس نے اپنے لہجے کو نارمل رکھ کر کہا، اس میں ناممکن والی بات کیا ہے؟ ارتضا، تم چاچو ہو اس کے، وہ تمہیں اسی نظر سے دیکھتی ہے۔ میں نے اسے ہمیشہ یہ سمجھایا ہے کہ میرا اسے ایسا کوئی رشتہ نہیں ہے، وہ نہیں سمجھتی تو اس کی اپنی غلطی ہے۔ 17 سال چھوٹی ہے وہ تم سے، مجھے پرواہ نہیں ہے۔ زریام کبھی نہیں مانے گا، مجھے ان کی اجازت نہیں چاہیے۔ حرام بھی نہیں مانے گی۔ اسٹڈی روم میں کچھ لمحوں کی خاموشی چھا گئی۔ حرام مان جائے گی، نہ مانے تو یہ اس کی اپنی غلطی ہے، اس نے ضدی انداز میں کہا۔ آپ جانتی ہیں نا مام، ڈیڈ ہمیشہ کہتے ہیں کہ ارتضا اپنی چیزوں کے معاملے میں بہت ہی پوزیسیو ہے۔ وہ غلط نہیں کہتے ہیں، میں واقعی اپنی چیزوں کے معاملے میں بہت زیادہ پوزیسیو ہوں، پھر چاہے وہ کوئی بے جان چیز ہو یا جاندار۔ حرام کوئی چیز نہیں ہے ارتضا، بالکل وہ کوئی چیز نہیں ہے، وہ ایک انسان ہے جس کے احساس ہے، جذبات ہے، لیکن میں کیا کروں، اسے چھوڑنا میرے بس میں نہیں ہے۔ وہ لڑکی میری سانسوں میں بستی ہے، وہ میری سانسوں کی ڈور ہے۔ اگر حرام شاہ ارتضا افندی سے دور ہوئی تو یہ ڈور ٹوٹ جائے گی۔ اپنی جگہ سے اٹھ کر وہ تیز تیز قدم اٹھاتا کمرے سے چلا گیا تھا، جبکہ وہ بھیگی آنکھیں لیے وہیں پر بیٹھی رہے۔ اس نے اور احسان نے ارتضا کو ہمیشہ لاڈو میں پالا تھا، وہ ضدی بچپن سے تھا، اگر کسی خواہش کا اظہار کر دیتا تھا اسے پوری کر کے دم لیتا تھا۔ اس کی ضد پر ان دونوں نے کبھی کچھ نہیں کہا تھا، لیکن اگر حفصہ کو اندازہ ہوتا کہ اس کی یہ ضد آگے جا کر یہ روپ اختیار کر لیتی ہے تو وہ کبھی بھی اس کی بے جا ضد پوری نہ کرتی۔ یہ کیسی محبت تھی جس میں وہ اپنی محبت کی خوشی نہیں دیکھ رہا تھا؟ یہ بات وہ اسے سمجھا نہیں سکتی تھی، کیونکہ وہ خود جانتی تھی کہ ارتضا کے لیے حرام محبت نہیں تھی، اس کا عشق، اس کا جنون تھے۔ محبت ہوتی تو شاید وہ چھوڑ دیتا، لیکن وہ محبت نہیں تھی، وہ تو اس کا پاگل پان تھی، جسے وہ کسی قیمت پر بھی نہیں چھوڑنے والا تھا۔ ہاتھ میں موبائل پکڑے وہ اس وقت غور سے تصویر کو دیکھ رہی تھی جو کچھ دیر پہلے ہی نور نے سینڈ کی تھی۔ دروازہ کھلنے کے بعد پر وہ چونکی اور زریام کو دیکھتے اس کے پاس گئی۔ زریام، میری بات سنو۔ حریب نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے ساتھ صوفے پر بٹھا لیا تھا۔ کیا بات ہے حریب، سب ٹھیک ہے؟ ہاں، بس کچھ بات کرنی تھی۔ ہاں کہو۔ نور نے ایک رشتہ بتایا حرام کے لیے۔ اتنی پہ کیا جلتی ہے، ابھی حرام کی عمر ہی کیا ہے؟ 2 سال بعد 25 کی ہو جائے گی۔ اس نے 2 انگلیاں زریام کو دکھائی، جسے اسے تو پتا نہیں تھا کہ وہ 2 کتنے ہوتے ہیں۔ اچھا، تو جب وہ 2 سال بعد 25 کی ہو جائے گی تب ہم اس کا رشتہ ڈھونڈ لیں گے۔ زریام، اس عمر میں میری تم سے شادی بھی ہو گئی تھی۔ حرام، تم میرا دماغ مت کھاؤ، جا کر اما صاحب سے بات کر لو۔ اسے جواب دیتے وہ جھک کر اپنے پاؤں میں موجود پیشاوری چپل اتارنے لگا۔ ان سے تو بات کر بھی لی ہے، انہوں نے تو ہاں بھی کہہ دیا، پر ساتھ میں یہ بھی کہا ہے کہ زریام سے بھی مشورہ کر لینا۔ اس کی بات سن کر زریام نے خفگی سے دیکھا۔ اچھا، تو ان کی وجہ سے مجھ سے مشورہ لیا جا رہا ہے، ورنہ تم نے تو شاید مجھے اس معاملے میں پوچھنا بھی نہیں تھا۔ اب ایسا بھی کچھ نہیں ہے۔ اور یہ نور نے کب سے رشتے کروانے کا کام شروع کر دیا ہے؟ کام شروع نہیں کیے، اس نے مجھے بتایا کہ وہ لوگ اس سیرم بھائی کے جاننے والے ہیں اور حرام گھر کی بڑی بیٹی ہے، تو اس لیے پہلے اس کے بارے میں سوچا جائے، اور اس سے تو حرام کی تصویر بھی انہیں دکھا دی ہے۔ انہیں تو حرام پسند بھی آ گئی ہے، اور پسند آتی بھی کیوں نہ، اپنی ماں پر جو گئی ہے۔ اسے فخریہ انداز میں کہا تھا، جبکہ زریام حیرت سے اس کی ساری بات سن رہا تھا۔ مطلب ساری باتیں جب پہلے ہی طے ہو گئی ہیں تو ضرورت کیا ہے مجھ سے مشورہ لینے کی؟ اوف، ان باتوں کو چھوڑو، تم یہ دیکھو، یہ لڑکی کی تصویر ہے۔ اسے موبائل کے سامنے کیا، جسے اپنے ہاتھ میں تھام کر اس لڑکے کو دیکھنے لگا۔ کیسا ہے؟ اچھا ہے، لیکن صرف شکل دیکھ کر تم اپنی بیٹی نہیں دے سکتا نا، اور سب سے اہم بات، حرام سے مشورہ کر کر جو اس کا جواب ہوگا میرا بھی وہی ہوگا۔ اسے تو میں پہلے ہی بات کر لیا، اس نے سب کچھ ہم پر ہی چھوڑ دیا۔ اس کے کہنے پر زریام نے سب سے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا، خفگی دکھائے، ناراض ہو یا پھر غصہ کرے۔ تو مجھے اب کیوں بتا رہی ہو؟ نکاح والے دن بتا دیتی۔ زریام، ناراض مت ہو، تمہارے جواب کی منتظر ہوں، اگر انکار کر دو گے نا تو پھر میں نور کو منع کر دوں گی۔ معصومیت سے کہتے ہوئے اس نے اپنا سر زریام کے کاندھے پر رکھا، جس پر وہ ہلکا سا مسکرایا۔ پہلے میں حرام سے بات کروں گا، اگر وہ بھی یہ سب نہیں چاہتی تو پھر میں نور کو انکار کر دوں گا، لیکن اگر حرام ہاں کہتی ہے تو پھر مجھے بھی کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اس کی بات سن کر حریب نے اپنا سر ہلایا تھا، اس زریام کے ابھرتے ہوئے ڈمپل پر اپنے لب رکھ دیا۔ گاڑی کی سپیڈ معمول سے زیادہ تیز تھی، اسٹیئرنگ پر گرفت سا تھی، جس کے باعث واضح طور پر نیلی اور سبز رنگیں نمایاں ہو رہی تھے، جبکہ ذہن کے پردوں پر کچھ دیر پہلے دکھے جانے والا منظر گم رہا تھا۔
उसे नहीं याद था आज तक जन्नत ने कभी उसके साथ इतनी हंसकर बात की हो जितनी अपने टीचर के साथ वो कर रही थी। सलार, स्पीड स्लो करो, आपको दूसरों से इतना फ्रेंडली होकर बात नहीं करनी चाहिए, उसने संजीदगी से कहा, जिस पर वो नासमझी से उसे देखने लगी। क्या मतलब? आप अपने टीचर से बात कर थी? वो भी काफी हंसते हुए। बस इसी पर कह रहा हूँ। उसके कहने पर जन्नत को याद आ चुका था कि वो किसके बारे में बात कर रहा है। वो यकीनन जावियान की ही बात कर रहा था, क्योंकि यूनी से बाहर निकलने से पहले वो उसी से मिली थी जो उसे उसकी किताब देने के लिए आया था, जिसे वो क्लास में ही भूल आए थे। तुमसे किसने कहा कि वो मेरे टीचर हैं? उसकी बड़ी उम्र देखकर ही अंदाजा हो रहा था। उसकी बाबा जन्नत ने नाक सुकरी। जावियान की एज तो उसे नहीं पता था, पर वो लगता 28-30 साल का ही था। अगर मैं बात कर भी रही थी तो तुम्हें क्या मसला है? वो मेरे उस्ताद ही तो हैं। शायद आप बोल रही हैं कि बड़े बाबा भी बड़ी मामा के उस्ताद ही रह चुके हैं। सलार, मेरे पास इतना फालतू वक्त नहीं है ये तुम्हारी तरह ये फजूल बातें सोचती रहूं। मेरी बात को इग्नोर हरगिज़ मत कीजिएगा जन्नत। आज के बाद मैं आपको इस शख्स के साथ ना देखो। उसकी बात सुनकर वो अपना सर झटक कर आ गई थी। इस इंसान से बहस फजूल थी। वैसे भी उसने कौन सा सलार की ये बात मान लेने थे। डैड देखें तो सही, माम ने मेरी सारी नींद हराम कर दिया। फ्रेश होकर वो अपने कमरे से बाहर निकली। जब नजर वहां सबके साथ बैठे इहा पर गई, उसे देते ही आयशा के ना बहने वाले आंसू शुरू हो गए थे, जिससे उसकी माँ ने उसके साथ कितना बड़ा जुल्म किया। अच्छा हुआ उठा दिया, हर वक्त सोती रहती है। उसके कहने पर आयशा ने हफ्ती से उसे देखा। आपको ये बात नहीं कहनी थी, नॉवेल्स में ऐसा नहीं कहते। फिर कैसे कहते हैं? कॉफी का कप एहसान को पकड़ाते हिफ्सा ने दिलचस्पी से उसकी तरफ देखते हुए पूछा। उसमें कहते हैं अगर बेटी अपने वालिद मोहतरम से शिकायत लगाती है तो वालिद मोहतरम उस शख्स को बहुत ही डांटते हैं। उसने मिशाल की तरफ देखते हुए कहा, जो उससे ही गुरु का देखे थे। लेकिन उसके घूरने से आशा का कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। ये अलग बात थी कि उसे मिशाल की घूरती हुई नजरों की आदत थी। वैसे भी इस वक्त उसका ध्यान इहाब की तरफ लगा हुआ था। उसे लगा शायद उसकी बात सुनकर इहाब में थोड़ा जोश आए और मिशाल को कुछ कह दे, लेकिन ऐसा कभी जिंदगी में हो ही नहीं सकता कि इहाब अफंदी मिशाल अफंदी को डांट दे। उसने तो आज तक मिशाल से ऊंची आवाज में बात ना की थी। डांटना या गुस्सा करना तो दूर की बात है। इस वक्त भी आशा की बात सुनकर इहाब ने कहका लगाया, मेरी जान, तुम्हारी तरफदारी करके मुझे अपने कमरे से बाहर सोने का कोई भी शौक नहीं है। उसकी बात सुनकर वो मुंह बिगाड़ते हुए उठकर जाने लगी, जब वसी ने उसका हाथ पकड़कर उसे अपने करीब बिठा लिया। तुम्हारा बाप तो है ही नालायक, उसे ऐसी बातें करना फजूल है। मैं हूं ना अपनी पोती के लिए। उसके बाल बखेर कर वसी ने उसके माथे पर अपने लब रखे। मिशाल से कुछ कहना मत, अगर देर से सोकर उठती है तो उठने दो। आप उसकी आदत बिगाड़ रहे हैं तो बिगाड़ने दो। आदतें तो होती ही बिगाड़ने के लिए हैं, है ना? उसने आशा की तरफ देखकर अपनी बात की तस्दीक चाही थी, जिसने फौरन से अपना सर हिलाया और उसके मुस्कुराते हुए उसके कंधे पर अपना सर रख दिया। नहीं, हर बार की तरह जवाब वही मिला जिस पर वो तप कर रह गई थी। मैं 2 घंटे में वापस आ जाऊंगी। नहीं, उसका लहजा 7 बजे से सुनकर वो फकत मुंह बनाकर आ गए। उसे कितने दिन हो गए थे अपने घर गए हुए और अब भी माहिर साहब उसे जाने की इजाजत नहीं दे रहे थे। माहिर बाकायदगी से हर हफ्ते उसके घर की सफाई करवाता था, लेकिन उसे वहां जाने की इजाजत कम ही मिलती थी और इसी में गलती भी उसकी अपनी ही लगते थे। अलमीर और अजमी की बदाश्त के बाद वो माहिर से इसे हर हफ्ते के उसके घर पर लेकर जाता था, लेकिन वहां जाकर उसके सारे माजी की सारी यादें बिखर जाती थी और कई दिन तक वो माजी को याद करके अपने और माहिर के बीच एक अजनबियत की दीवार बनाकर बैठी रहती। लेकिन फिर कुछ वक्त बाद वो कभी खुद ही इस दीवार को गिरा देती या फिर माहिर गिरा देता। वो माहिर के साथ खुश थी, बहुत खुश, लेकिन उसका ये मतलब तो नहीं था कि माजी ज़हन से मिट चुका था। अपने घर जाकर उसे गुजरा हर लम्हा याद आ जाता था और फिर इसी वजह से ना चाहते हुए भी उसका लहजा तल्ख हो जाता और इसी वजह से माहिर उसके घर जाना बंद करवा चुका था। वो कोई भी ऐसी चीज अपनी जिंदगी में बर्दाश्त नहीं करता था जो उसके और इज़ा के दरमियान कोई मसला पैदा करे। इस वक्त भी वो अपना घर देखने की ही जिद करती, जिस पर वो मसलसल इनकार कर रहा था। अगर आप मुझे लेकर नहीं गए तो मैं ड्राइवर के साथ चली जाऊंगी, उसकी धमकी दी, जिस पर माहिर पर तो कोई असर नहीं हुआ था और ऐसा हो अपनी बात के जवाब में उसका ठंडा सा रिस्पॉन्स देकर वो बाहर जाने लगे। जब उसका हाथ पकड़कर माहिर ने उसका वजूद अपने कंधे पर डाल दिया। वो आज भी बिल्कुल पहले जैसी थी, नाजुक सी, बिल्कुल गुड़िया की तरह। वो कहीं से भी 2 जवान बेटों की मान ही लगते थे और उसे अपनी ये छोटी सी बीवी ही पसंद थी जिसमें उसकी जान बसती थी। बस एक बात थी जो उसने कभी नहीं चाही थी कि उसके बेटू का कद ईजा जैसा हो। वो शुक्र था कि ऐसा कुछ नहीं था। उसके बेटू ने दराज कद अपने बाप से चुराया था। नीचे उतारे मुझे, उसने जोरदार मुक्का माहिर की कमर पर रसीद किया, लेकिन सामने वाले को उसे कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा था। इस बात से वह बखूबी वाकिफ थे। मेरी जान, मेरी छोटी सी बेगम, जब तुम मुझसे लड़ नहीं सकती तो फिर उलझा भी मत करो, मुस्कुराकर कहते वो ईसा को लेकर अपने कमरे की तरफ चला गया।
किचन में खड़ी वो शेरोज के लिए फीटर तैयार करती जब उसे अपने पीछे अलमीर की आवाज सुनाई दी। घबरा कर वो जल्दी से पीछे मुड़ी। अल्लाह अल्लाह, आपने तो डरा ही दिया था। अल्लाह अल्लाह, मतलब मेरी शक्ल इतनी खौफनाक है? नहीं अलमीर, वो आप अचानक आए तो मैं बस ऐसे ही डर गए थे। उसने जल्दी से वजाहत दी, जिसे सुनकर वो हल्का सा हंसा। मैं मजाक कर रहा था मीरा। चंद लम्हे खामोशी की नजर हो गया था जब गला खनकाते हुए उसने फिर से बात छोड़ गई थी। सॉरी, मुझे तुमसे सुबह इस तरह से बात नहीं करनी चाहिए थी। आपको सॉरी कहने की जरूरत नहीं है, आपने तो शेरोज की फिक्र में ये सब कुछ कहा था ना। हाँ, लेकिन फिर भी तुम माँ हो उसकी, तुमसे ज्यादा उसका ख्याल कौन रख सकता है। मैं अपने कई लफ्जों पर शर्मिंदा हूँ। आपको शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं है अलमीर, आपकी गलती नहीं थी। फिर भी अगर आपको ऐसा लग रहा है तो मैं सॉरी एक्सेप्ट की। उसकी बात सुनकर अलमीर ने सुकून भरी गहरी सांस ली थी, वरना सुबह जब वो डर कर घर से निकला था उसे यही फिक्र होती कि कहीं मीरब अब उससे नाराज ना हो जाए। लेकिन शुक्र था कि उससे नाराज नहीं हुई थी, या शायद वो अलमीर के साथ ऐसा कोई ताल्लुक नहीं रखती थी जिसकी वजह से वो अलमीर से नाराज होती। ये बात जहन में आती उसके चेहरे पर फैली मुस्कुराहट फीकी पड़ गई थी। गहरा सांस लेते हुए उसने मुड़कर मीरब की पुष्ट को देखा था जब अपने कमरे की तरफ जा रहे थे। मीरब इंसारी के लिए वो उनके घर में रहता हुआ एक आम सा शख्स था, जबकि अलमीर शाह तो उसे अपने दिल में बसा चुका था। तुर्की उसका पसंदीदा मुल्क था, इसलिए अपनी आगे की पढ़ाई उसने वहीं पर करने का सोचा था। वैसे भी ऑफिस के काम से शायद यहाँ पे आहान को ज्यादातर वहां पर जाना पड़ता था। उसे ऑफिस के कामों में खासी दिलचस्पी थी, इसलिए उसके यहाँ रहने से इन सबको ये फायदा तो हुआ था कि अगर वहां पर कोई मसला होता तो अलमीर उसे सॉल्व कर लेता। इस्तांबुल में उनका अपना एक घर था और अलमीर वहीं पर रह रहा था, लेकिन सिर्फ तब तक जब तक उसकी मीरब से मुलाकात ना हुई थी। उसने पहली बार मीरब को एक पार्क में देखा था, एक बच्चे एक बुजुर्ग खातून के साथ। वह खातून जिससे बेतकल्फी से बात करती, यकीनन वो उसकी कोई अपनी ही थी। उस साथ में उस बच्चे का जिसका ख्याल रख रही थी वो भी शायद उसका बहुत अपना था, लेकिन उसे ये अंदाजा नहीं था कि वो बच्चा उसका अपना बेटा होगा। बहुत जल्द ही वो अपने जराये से मीरब की मालूमात निकलवा चुका था। वो इस्तांबुल में रहती थी अपनी दादी के साथ। उनकी एक छोटी सी फैमिली थी जिसमें वो अपनी दादी और सदाम के साथ रहते थे, जो उसका शोहर होने के साथ साथ कजन भी था। इसी वजह से 18 साल की उम्र में ही उसकी शादी अपने कजन से हो चुकी थी, लेकिन उनकी किस्मत को शायद कुछ और ही मंजूर था। जो शादी के 2 साल बाद ही सदाम का एक कार एक्सीडेंट में उसे छोड़कर चला गया, लेकिन उसने कभी कोई शिकवा नहीं किया था क्योंकि उसके पास उसकी सबसे कीमती चीज थी, उसका नन्ना सा शेहरोज। वो शादीशुदा थी। ये बात सुनकर अलमीर अच्छा खासा शॉक्ड हुआ था, क्योंकि वो लड़की कहीं से भी शादीशुदा नहीं लग रहे थे। उसका शोहर मर चुका था। ये बात जानकर उसे समझ नहीं आ रहा था कि खुश हो या फिर दुखी। वो रोजाना पार्क जाता था क्योंकि मीरब खुद शेरोज के साथ हफ्ते में 2 से 3 बार वहां पर आती थी। उसे मीरब से मोहब्बत थी, लेकिन उसे यह भी पता था कि जब वो इस बात का इकरार करेगा तो यकीनन आसानी से वो राजी नहीं होगी। पर वो भी अलमीर शाह था, उसे कौन सा उसे अपना कदम पीछे हटा लेने थे। यह भी हकीकत थी कि शेरोज से उसे बेइंतहा मोहब्बत थी, लेकिन मीरब की वजह से नहीं बल्कि खुद शेरोज की वजह से। वो 8 महीने का गोल मटोल सा बच्चा था, उसे भला कोई कैसे नापसंद कर सकता था। उसे पता था कि मीरब अपने घर का पोषण रेंट पर देती है, इसलिए वो अपना घर छोड़कर खुद भी वहीं पर शिफ्ट हो गया, ताकि दिन में कम से कम एक बार सही महबूबा का दीदार तो नसीब हो जाए। इस अकेले लड़के को देखकर पहले तो बीजान साफ इनकार कर चुकी थी कि वो एक अकेले लड़के को अपने घर पर नहीं रह सकती थी, लेकिन फिर जब अलमीर ने उन्हें अपने बारे में थोड़ा तफसील से बताया तो वो राजी होगी और अपने इस फैसले पर आज उन्हें बहुत ही खुशी थी। अलमीर एक नहायत सुलझा हुआ लड़का था और उनकी मीरब को पसंद करता था। ये बात वो बहुत पहले से जानती थी। अलमीर का हर अंदाज उसके अंदर का हल अया करता था। बस एक मीरा भी थी जो उसके किसी भी अंदाज से ये समझ नहीं पाती थी कि अलमीर उसे पसंद करता है। उन्होंने आज तक ये बात ना अलमीर से कही थी ना मीरब से, क्योंकि वो इस बात की मुंतजिर थी कि अलमीर खुद ये बात कहे। उनकी बेटी का घर एक बार फिर से बस से उससे बढ़कर भला उन्हें और क्या चाहिए था। रोज की तरह सुबह के 7 बजते ही नैन्सी ने कमरे का दरवाजा खटकाया। ये उसके जागने का तरीका था, क्योंकि अपने सर के कमरे में वो जा नहीं सकती थी, क्योंकि वो अपनी मौजूदगी में किसी को अपने कमरे में देखना उसे पसंद नहीं था। उसके कमरे की सफाई नैन्सी उसके जाने के बाद करती थी और उसकी गैर मौजूदगी में उसके कमरे में जाने की इजाजत भी सिर्फ नैन्सी को थी, वो भी सिर्फ कमरा साफ करने के लिए। उसके दरवाजा खटखटाने पर कमरे में सोए वजूद ने आंखें खोली। उसकी नींद बेहद कच्ची थी, जो हल्की सी आवाज अभी टूट जाती थी। नैन्सी जा चुकी थी, क्योंकि उसे पता था कि अंदर मौजूद शख्स उठ चुका था। वो ऐसा ही था, रोज की तरह नैन्सी के दरवाजा बजाने पर उसकी नींद टूट चुके थे। ये उसके जगाने का तरीका था और नैन्सी उसका अलार्म थे, जो बिना किसी शोर के बहुत ही आराम से जगा देते थे। कम्बल खुद पर से हटाकर उसने अपने बेतरतीबी से बिखरे बालों में हाथ फेरा। इस वक्त उसने स्याह ट्राउजर के साथ ही स्याह बनैन से बेतन किया हुआ था, जिसके फूले हुए सफेद बाजू को दिखाने का सबब बन रहा था। बेड से उठकर उसने डोरी खींचकर पर्दे ऊपर किए और ग्लास वाल से बाहर नजर आता मंजर देखने लगा। ठंड आज भी यकीनन ज्यादा ही थी। बर्फ नहीं गिरे थी, लेकिन गिरती जरूर रही थी, और इस बात का सबूत बर्फ से ढकी हर चीज दे रही थी।
کمرے کا گرم ماحول دیکھ کر حمزہ کے لبوں پر ہلکا سا تبسم بکھرا. اس نے ٹائم دیکھا، اب اسے تیار ہو جانا چاہیے تھا کیونکہ آج اسے افندی گروپ آف انڈسٹری جانا تھا. یقیناً ہر ویکینڈ کی طرح اس لڑکی نے آج بھی وہاں پر آنا تھا. وہ لڑکی میر حمزہ عباسی کی ویران زندگی میں باہر کا کام کرتی تھی. اسے آج تک حمزہ کو مخاطب نہیں کیا تھا کیونکہ اسے جانتی تک نہیں تھی. اسے تو شاید یہ بھی نہیں پتا تھا کہ اس نے کبھی زندگی میں میر حمزہ عباسی کو دیکھا بھی ہے، لیکن وہ تو آشا افندی کا ایک ایک نقش اپنے دل میں بسا کر بیٹھا ہوا تھا. رباب بیگم کے وہاں بیٹھتے ہی اس نے گہرا سانس لیا کیونکہ ان کے ہاتھ میں موجود تصویریں دیکھ کر وہ اندازہ لگا چکا تھا کہ وہ یہاں کس مقصد سے بیٹھی ہیں. زاویان، آپ سنجیدہ ہو کر یہ تصویریں دیکھو اور کوئی لڑکی پسند کر کے مجھے بتاؤ. بس اب میں تمہاری شادی کر دینا چاہتی ہوں اور اس بار تمہارا کوئی انکار نہیں سنوں گی. ٹھیک ہے، آپ میری شادی کر دیں، پر لڑکی میری پسند کی ہونی چاہیے. اس کے کہنے پر شوق کی کیفیت میں اس کو دیکھنے لگی. کیا وہ سچ کہہ رہا تھا یا کوئی مذاق کر رہا تھا؟ مطلب تم کسی کو پسند کرتے ہو؟ ان کے بات سنتے جنت کا معصوم سا چہرہ اس کو ذہن کے گرد طواف کرنے لگا. ہاں، میں ایک لڑکی کو پسند کرتا ہوں. تو مجھے بتایا کیوں نہیں ہے بیٹا؟ بس جلدی سے مجھے اس کا ایڈریس دو تاکہ میں رشتہ لے کر اس کے گھر چلے جاؤں. ماما تھوڑا صبر کر لیں. ارے اب صبر ہوتا نہیں ہے، بس تم جلدی سے اس لڑکی سے ملوا دو. اس کی بےتابی پر وہ کھل کھنڈ سا. اچھا ٹھیک ہے، میں آپ کو اس کا ایڈریس دے دوں گا. ابھی دے دو، آج ہی چلتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے، آج ہی چلتے ہیں، لیکن آپ پہلے جا کر تیار ہو جائیں، پھر تو جائیں گے نا. اس کے کہنے پر اپنی جگہ سے رک کر جلدی سے اپنے کمرے میں چلے گئے، جبکہ ان کے چہرے پر خوشی کے ساتھ ساتھ حیرت کے تاثرات اب بھی موجود ہے. یہ سرپرائز تو تھا جو کہ زامیہ نے انہیں دیا تھا. ان کی حیرت زدہ ہونا تو بنتا تھا. کب سے تو وہ اس کے پیچھے پڑی ہوئی تھی کہ وہ شادی کر لے، اور اب جب وہ شادی کے لیے راضی ہو گیا تھا تو پھر وہ مزید تاخیر نہیں کرنا چاہتے تھے. گڈ مارننگ سر. اسے دیتے ہی نینسی نے اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے کہا، جس پر اپنا سر ہلا کر وہ ڈائننگ روم کی طرف چلا گیا جہاں روز کی طرح اس کی پسند کے مطابق بنایا گیا گرما گرم ناشتہ رکھا ہوا تھا. اس نے جاگ اٹھا کر جوس گلاس میں ڈالا اور ایک سانس میں اس کو پی کر گلاس ٹیبل پر رکھ دیا. سر ناشتہ نہیں کریں گے؟ نہیں. ایک لفظ چوپ دے کر وہ تیز تیز قدم اٹھاتا ڈائننگ روم سے نکلتا چلا گیا تھا. حمزہ کے جانے کے بعد وہ ٹیبل پر رکھا ہوا انچوا ناشتہ واپس اٹھانے لگے. گاڑی روکو. اس کی بات سنتے ڈرائیور نے اگلے ہی پال گاڑی روک دی تھی، جبکہ بیک سیٹ پر بیٹھا حمزہ حیرت سے اپنے سامنے کھڑی عائشہ کو دیکھ رہا تھا، جس نے وائٹ ہائی نیک شرٹ کے ساتھ ہی بلو جینس پہنی ہوئی تھی، جبکہ گردن کے گرد کلرفل مفلر ڈالا ہوا تھا. حمزہ عباسی تو تھے لاکھوں کی بیوی بھی پہچان لے، یہاں تو صرف چند قدموں کا فاصلہ تھا. وہ کیسے اسے نہ پہچانتا؟ وہ عائشہ افندی ہی تھے. سر سب ٹھیک ہے؟ ڈرائیور کی آواز سن کر اس نے ہنکوڑا بھرا اور گاڑی سے چل کر اس بک شاپ کی طرف چلا گیا جس کے سامنے چند لمحوں پہلے عائشہ کھڑے تھے. بک شاپ کے سامنے جا کر وہ خود سے دور جاتی عائشہ کی پشت کو دیکھ لگا، جو ہر چیز سے بے نیاز ہو کر چیکتے ہوئے وہاں سے جا رہے تھے. اس کے ہاتھ میں ایک بیگ تھا. اس بیگ میں کیا چیز ہوئی تھی اس کا حمزہ کو اندازہ نہیں تھا. وہ بک شاپ سے نکلی تھی، یقیناً کوئی بک ہی ہونی تھی. کچھ سوچ کر وہ بک شاپ کے اندر داخل ہوا تھا. وہاں پر کھڑے آدمی کو دیکھ کر لبوں پر گہری مسکراہٹ بکھر گئی. کیسی ہو جون؟ اس کی بات سن کر جون نے اپنا جھکا ہوا سر اٹھا کر اس کو دیکھا. اس کو دیکھتے ہی حیرت زدہ مسکراہٹ نے اس کے لبوں کو چھو لیا. جون کا بھائی حمزہ کی کمپنی میں کام کرتا تھا، اس وجہ سے اسے اچھے سے جانتا تھا، لیکن اسے یہ اندازہ نہیں تھا کہ حمزہ بھی اسے جانتا ہوگا. مسٹر حمزہ، آپ یہاں آئے بہت ہی خوشی ہے. بہت شکریہ، تمہارا بس کچھ پوچھنا تھا. جی کہیں. عائشہ یہاں پر کیا لینے آئی تھی؟ آپ مس عائشہ کو جانتے ہیں؟ ہاں. تم بتاؤ وہ یہاں پر کیا لینے آئے تھے؟ وہ ناول خریدنے آئی تھی. ناول؟ اس کی سفید پیشانی پر بل پڑے. جی، وہ ہر ہفتے ایک نیا ناول یہاں سے لے کر جاتی ہیں. جون کی بات سن کر اس نے ہولے سے اپنا سر ہلایا تھا. ناولز اسے ہمیشہ سے ایک فضول چیز لگتے تھے، پر یہاں اس کے دل میں بیٹھی محبوبہ تو ناولز کی دیوانے نکلے. تو ہمارے پاس جو بھی ناولز ہیں ان سب کی ایک ایک کتاب مجھے پیک کر دو. اس کی بات سن کر جون نے اپنا سر ہلایا اور وہاں پر کھڑے لڑکے کو اپنے قریب آنے کا اشارہ کیا، جبکہ اس پورے وقت میں حمزہ کے لبوں سے مسکراہٹ ایک پل کر بھی جدا نہ ہوئی تھی. ارتضا کے ساتھ اس کے نہ صرف کام کرنے کے لحاظ سے تعلقات اچھے تھے، بلکہ کم وقت میں ان کی کافی اچھی دوستی بھی ہو چکے تھے. جہاں ارتضا ایک مشہور بزنس مین تھا، وہیں پر حمزہ بھی اس کے ٹکر کا ہی انسان تھا. عائشہ کو اس نے پہلی بار ارتضا کے آفس میں دیکھا تھا. وہ لڑکی بلا تکلف ہر کسی سے باتیں کر رہی تھی، جیسے وہاں موجود سب افراد کو وہ اچھے سے جانتی ہو. اس کی بلا وجہ کی باتیں سن کر حمزہ کو اچھا خاصا غصہ آ رہا تھا، لیکن ہر ملاقات کے بعد اس کی رائے عائشہ کے متعلق بدلتی گئی. اس لڑکی کو اس نے پہلی نظر دیکھ کر دل میں بیوقوف کا لقب دیا تھا اور اپنی اس بات پر وہ آج بھی قائم تھا. جو باتیں
عائشہ वहां पर कई लोगों से करती थी, उनसे ही उसे अंदाजा हो चुका था कि इस लड़की में अकल की कमी है। आयशा ने तो उसे देखा भी नहीं था, और अगर देखा भी था तो इतना यकीन हमजा को था कि इसका चेहरा याद नहीं होगा, जबकि वो खुद जो पहली मुलाकात में इस लड़की की बातें सुनकर चिढ़ रहा था, अब बड़े शौक से उसकी बातें सुनना चाहता था। पर आज तक ऐसा मौका मिला ही नहीं था कि आयशा उससे बात करती। वो हर वीकेंड पर ऑफिस आती थी और ये बात हमजा ने बहुत जल्दी नोट कर ली थी, इसलिए वो खुद भी इसी दिन अफंदी इंडस्ट्री जाता था जब आयशा वहां पर जाती थी। वहां जाने का कोई ना कोई जवाब वो पैदा कर ही लेता था, जबकि जिसके लिए वो वहां पर जाता था उसे तो इस बात का कभी इल्म ही नहीं हुआ कि कोई उसकी एक झलक देखने को कितना बेताब रहता था। हमजा की सोच से इर्तिजा अच्छे से वाकिफ था। वैसे भी आयशा की तरफ उठती हमजा की नजरें किसी को भी बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर सकते थे, पर यह अलग बात थी कि उसने कभी हमजा के सामने इस बात का इकरार नहीं किया था, क्योंकि आयशा के लिए यह इकरार वो खुद हमजा के मुंह से सुनना चाहता था। उसके बुक शॉप से निकलते ही ड्राइवर जल्दी से बैक डोर खोलने लगा जब हमजा ने हाथ उठाकर उसको रोक दिया। मुझे जरूरी काम से जाना है। उसकी बात समझकर ड्राइवर ने अपना सर हिलाया, उसके लिए फ्रंट डोर खोल दिया, जिसके खोलते ही वो गाड़ी में बैठ गया और अगले ही पल गाड़ी अपनी मंजिल की जानब बढ़ा दी। आशा जिस रास्ते की तरफ जा रही थी वहां उसका घर था। यकीनन वो अपने घर ही जा रही होगी। उसने गाड़ी आशा के घर के रास्ते की तरफ बढ़ा दी और उसके अंदाजे के मुताबिक वो उसी रास्ते पर मौजूद थी। हमेशा की तरह अपनी दुनिया में मगन होकर वो तेज तेज कदम उठाती जा रही थी। जब उसके सामने गाड़ी रोककर वो गाड़ी से उतरा, उसके गाड़ी से उतरते ही आशा हैरत से उसे देखने लगी। डार्क ब्राउन कलर उसकी सफेद रंग पर बेहद जच रहा था, जबकि स्याह बाल जल से सेट थे। उसे देते ही आशा के ज़हन में कुछ किसी चीज का ख्याल आया, तो वो था अपने नावल के हीरो का, क्योंकि सामने खड़ा बंदा किसी नावल के हीरो से कम नहीं लग रहा था। बस एक चीज की कमी थी और वो थी पेशानी पर बिखरी हुई लिट्टों की, जिसे देखकर आशा का दिल चाह रहा था कि खुद आगे बढ़कर उसकी लिट कान निकाल कर उसकी पेशानी पर बिखेर दे, लेकिन वो ऐसा सिर्फ सोच ही सकते थे। आयशा, उसकी गंभीर आवाज सुनकर वो चौंकी। जी। सारे हयाओं को झटक कर वो अपने हवास बहाल कर लेंगी। उसके ज़हन में एक बार भी ये हया नहीं आया कि सामने खड़ा शख्स उसका नाम कैसे जानता है। आप कौन है? मैं घर तक छोड़ दूं? इतनी भी बेवकूफ नहीं हूँ जो मैं एक अजनबी के साथ चली जाऊं। वैसे भी आजकल के माहौल को कोई भरोसा नहीं होता। अगर आपको कोई किडनैपर हुए और मुझे किडनैप करके ले गए तो? उसकी बात सुनकर वो बेइख्तियार हंसा और उसे किडनैपर लग रहा था। अगर मैं कहूँ मैं सच में एक किडनैपर हूँ और तुम्हें किडनैप करने आया हूँ तो फिर क्या किया करोगी? वह पहली बार उसे बात कर रहा था, वरना आज तक तो उसने सिर्फ आशा की बातें सुनी थी। अगर आपको सलार सिकंदर ने मुझे किडनैप करने के लिए भेजा है तो फिर मैं खुशी खुशी जाने के लिए तैयार हूँ, उसने चौंकते हुए कहा। जब उसकी बात सुनकर सामने वाले के माथे पर लातादार बाल नमूदार हुए। कौन सलार सिकंदर? आप सलार को नहीं जानते? उसके मुंह पर हाथ रखकर उसने कहा, जैसे हमजा ने कितना बड़ा गुनाह कर दिया। नहीं, वो मेरा हीरो है। उसकी इस बात पर हमजा को समझने में देर न लगी थी कि सलार सिकंदर यकीनन कोई अफसानी किरदार ही था। अच्छा, सलार सिकंदर को छोड़े, जहांजेब काजमी को तो जानते ही होंगे ना? नहीं, मैं जहांजेब काजमी को भी नहीं जानता। उसका मतलब आपने दुनिया में अभी कुछ देखा ही नहीं है? उसके मुंह बनाकर अपना एक हाथ अपनी नाजुक कमर पर रखा, जबकि दूसरे हाथ में तो बैग थाम रखा हुआ था, जबकि हमजा गहरी नजरों से उसके चेहरे के एक एक नक्श को देखकर अपनी आंखों की प्यास मिटा रहा था। उसे लगता था कि आशा ऑफिस में सबसे आराम से इसलिए बात करती है क्योंकि वो उन सबको जानती है, लेकिन वो गलत था। यहाँ पर तो वो सड़क खड़े इस अनजान आदमी से भी बहुत ही आराम से बात करते। मैं इस मामले में बहस नहीं करना चाहता, आओ तुम्हें घर तक छोड़ दो। मैं तो जरूर बैठ जाती, पर मेरी माँ को पता चल गया ना कि मैं किसी अनजान के साथ घर में बैठ कर आई हूँ तो वो मेरे सारे नॉवेल्स ला देंगे, और मैं खुद को तो जलता देख सकती हूँ पर अपने नॉवेल्स को नहीं। उसकी बेतुकी बात पर उससे पहले हमजा कुछ कह पाता, वहां पर एक और गाड़ी आकर रुकी, जिसे देखकर वो दोनों उसकी तरफ मुतवज्जो हुए। वो इर्तिजा की गाड़ी थी और ये बात हमजा अच्छे से जानता था। उसने मुंह भिगाकर गाड़ी से उतरते हुए इर्तिजा को देखा, जिसने ब्लैक हाईनेक शर्ट के साथ ही ब्लू जीन्स से बेतन की हुई थी। इसके चेहरे पर धीमी मुस्कुराहट लिए हुए हमजा के गुस्सीले तासत मजे से देख रहा था। पहली बार उसे आशा से बात करने का मौका मिला था, लेकिन उसकी होने वाली बीवी का ये जो चाचू पता नहीं कहां से बीच में टपक पड़ा। आशा, यहाँ पर क्या कर रही हो? मैं घर जा रही थी इर्तिजा। हुरैम को देखा देखी सब उसे नाम से बुलाते थे। अच्छा, पर मुझे तो लगा तुम अपने दोस्त से बात कर रही थी। उसने हमजा की तरफ देखकर एक आंख दबाई, जिस पर वो गहरा सांस लेकर अपना सर नफी में हिलाकर आ गया। ये मेरे दोस्त नहीं है इर्तिजा। इर्तिजा को जवाब देकर वो हमजा की तरफ मुतवज्जो हुई। और ये मेरे चाचू हैं, पर हम सब उन्हें नाम से ही बुलाते हैं। उसकी बात सुनकर हमजा ने अपना सर हिलाया, जबकि गाड़ी के पास खड़े हुए इर्तिजा के चेहरे पर पहले से ज्यादा गहरी मुस्कुराहट बिखर गई। वो ये बात हमजा को नाम भी बताती, तब भी वो जानता था कि उनका क्या रिश्ता है।
अगर ये बात मिशा को पता चल जाती कि वो सड़क पर खड़े किसी अजनबी से इस तरह बेतकल्लुफी से बात कर रही थी, तो वो 2 मिनट ना लगाती उसके नावल्स घर से बाहर फेंकने में, क्योंकि बकौल मिशाल के उसकी इन हरकतों की वजह से सिर्फ उसके नावल्स ही हैं। अपनी बात के जवाब में हमजा का हिलता हुआ सर देखकर आयशा इर्तिजा की गाड़ी में जाकर बैठ गई और उसके बैठते ही इर्तिजा वहां पर खड़े हमजा को बाइक का इशारा करके खुद भी गाड़ी में बैठकर वहां से चला गया। उनके जाने के बाद हमजा ने ठंडी सांस अपने अंदर उतारी और अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गया। अब उसने अपने ऑफिस में जाना था, क्योंकि अफंदी इंडस्ट्री में वो जिस काम से जा रहा था वो काम तो उसका यहाँ पर हो ही चुका था। कमरे में दाखिल होती उसकी नजर फोन पर बात करते हुए आलम पर गई। उसका अंदाज देख कर ही वो समझ चुकी थी कि यकीनन फोन पर जन्नत से बात कर रहा होगा। सोफे पर बैठकर वो उसकी बात खत्म होने का इंतजार करने लगी और चंद मिनट का बाद इंतजार खत्म हुआ। बहुत बेचैन लग रही हो आयरा, कुछ कहना है? आलम की बात पर अपना सर हिलाकर उसने बात का आगाज किया। वो थोड़ी देर पहले घर आया था और तब से आयरा बस उसे आज हुई ये बात बताना चाह रही थी, जिसे बताने की बेताबी उसे शाम से हो रही थी। बताने को तो वो उसे ये बात फोन पर भी बता सकती थी, पर इतनी अहम बात वो फोन पर नहीं करना चाहती थी। जन्नत का रिश्ता आया है। शाम में उसके एक टीचर की वालदा आई थी अपने बेटे का रिश्ता लेकर, और तुम मुझे अब ये बात बता रही हो? आलिम, आप अभी तक घर आए हैं और फोन पर यह बात मैं आपसे करना नहीं चाहती थी। क्या नाम है लड़की का? क्या करता है? सब बताओ मुझे। जावियान खानजादा, वो एक डॉक्टर है और जन्नत को पसंद करता है। जन्नत में से पसंद करती है? उसने दोनों हाथों की उंगलियां आपस में फंसाते हुए संजीदगी से पूछा, जिस पर आयरा ने अपना सर नफी में हिलाया। नहीं आलम, जन्नत इस सामने मामले से लाइल्म है। आयरा, मैं ये नहीं पूछ रहा कि जन्नत इस मामले के बारे में कितना जानती है, मैंने पूछा है क्या जन्नत भी उसे पसंद करती है। नहीं, अगर ऐसा होता तो मुझसे कभी तो उस बारे में बात करती, और वैसे भी आप तो उसके दोस्त है ना, आपसे बिला कभी कुछ छुपाया है जो ये बात छुपाती है? और क्या बात हुई उनसे? हमें आने की दावत दिया, वो चाहती है कि हम एक बार उनके बेटे को देख लें। पहले जन्नत से इस बारे में बात करो। अगर वो जन्नत का टीचर है तो जन्नत उसे ज्यादा बेहतर जानती होगी। जन्नत से उसकी राय पूछो, अगर उसे कोई एतराज नहीं तो फिर मुझे भी नहीं। एक बार लड़के से मुलाकात कर लेंगे और बाकी का फैसला तो उसे मिलने के बाद ही हो सकेगा। अपनी बात मुकम्मल करके उसने गहरी नजर आयरा पर डाली। उसकी नजरों का मतलब समझते हुए मुंह बनाते हुए उठकर कमरे से चले गए, जबकि उसके मुंह बनाकर जाने पर आलम शाह का क्या कमरे की जीनत बना। उसकी बीवी उसका हर इशारा बखूबी समझ जाती थी। हयात का मोबाइल हाथ में लिए वो लॉन में बैठी इस वक्त गेम खेलने में मसरूफ थी। उसके पास खुद का मोबाइल नहीं था। उसे कभी जरूरत भी महसूस नहीं थी। उसे तो बस मोबाइल पर गेम खेलते हुए, और ये शौक तो वो वैसे किसी को मोबाइल लेकर पूरा कर लेते थे। इस वक्त वो भी गेम खेलने में मसरूफ थे जब मोबाइल पर सिलार की कॉल आने लगी। चंद लम्हे सोचकर उसने कॉल पिक कर ली। हेलो, अब सबसे पहला काम तो मुझे ये करना है कि तुम्हें एक फोन लाकर देना है। बाबा साईं को कॉल की तो उन्होंने कहा कि वो बाहर है। बड़ी मामा को की तो उन्होंने कहा तुम बाहर हो। मुझे लगा, और फिर पिलाहर अम्मा साईं के फोन पर बात करने से मुझे तुम्हारी आवाज सुनने को मिल ही गई। वो शुरू हुआ तो रुकने का नाम नहीं लिया था, लेकिन फिर आयजल की खामोशी को देखकर जल्दी एहसास भी हो गया कि वो उससे नाराज है। मेरा चंदा नाराज है? हाँ लाला, मैं नाराज हूँ। लाला की जान, मैं तुम्हारी नाराजगी से बहुत अच्छे से वाकफ हूँ, पर तुम भी तो मेरी मसरूफियत समझो। 1 महीने से उसने सिलार की शक्ल भी नहीं देखी थी। पिछले हफ्ते भी उसने वादा किया था कि उससे गाउन आएगा, लेकिन नहीं आया, और यही बात आयजल की नाराजगी का सबब बने। काम आपको मुझसे भी ज्यादा प्यारा है। सुनने से कहते हुए उसने माथे पर बिखरे बाल अपने नरम हाथों से पीछे जो माथे से बिखरे पड़े थे। सालार शामिर शाह के लिए तुमसे ज्यादा और कोई प्यारा नहीं है मेरा चंदा, तो फिर आप मुझसे मिलने क्यों नहीं आए? ठीक है, चंद दिनों बाद मैं पक्का तुमसे मिलने आऊंगा, और अगर नहीं आ सका तो जो सजा तुम देना चाहो दे देना, बंदा हाजिर है। उसकी बात सुनकर वो खिलखिला कर हंसी, जबकि उसकी खिलखिलाहट सुनते सलार ने सुकून भरी हुई सांस ली। उसकी गहरी नजर बार सड़क पर दौड़ती गाड़ी पर थी, जबकि सामने रखी टेबल पर अनछुआ क्या कावा रखा हुआ था। ऐसी भी क्या बात थी जो इतनी जल्दी बुलाना पड़ा? अलमेर की आवाज सुनकर बच्चों का, मैं पाकिस्तान जा रहा हूँ, 4 घंटे बाद मेरी फ्लाइट है। उसकी बात सुनकर अलमीर ने हैरत से देखा, लेकिन जल्दी अपनी हाय पर काबू पाकर से सामने रखा कहवा अपनी जानब करके खुद पीने लगा। कोई खास वजह? माम की जिद है। अरहान ने उन्हें पहली बार तो जिद नहीं किया। अपने सामने बैठे अरहान को गौर से देखा, जिसका चेहरा हर तासर से हट था। अरहान लाचारी अपने वालिदैन के साथ ही तुर्की में रहता था, पर कुछ महीने पहले उसके वालिदैन पाकिस्तान शिफ्ट हो चुके थे। उनका इरादा अपना सारा बिजनेस भी वहीं पर शिफ्ट करने का था। अलमीर और उसकी मुलाकात काम के सिलसिले में हुई थी। अरहान उससे चंद साल बड़ा था, लेकिन दोनों में काफी गहरी दोस्ती और काफी बेतकल्फी थे।
وہ چاہتی ہیں کہ میں شادی کر لوں، انہوں نے تو وہاں پر میرے لیے کوئی لڑکی بھی دیکھ لی ہے۔ المیر غور سے اس کا چہرہ دیکھنے لگا۔ ارحان کے چہرے پر ہلکی ہلکی داڑھی کے ساتھ گرمی مجھے تھی جو اس پر وہ بھی جچتی تھی، لیکن روز کی نسبت آج اس کا کھلا ہوا چہرہ کچھ بجھا سا لگ رہا تھا۔ وہ ٹھیک کہتی ہیں ارحان، کب تک ایک ایسی لڑکی کے پیچھے بھاگو گے جسے تم جانتے تک نہیں ہو؟ پورا لاہور دیکھ چکی ہو تم، پر وہ لڑکی نہیں ملی۔ ارحان، اسے ایک خواب سمجھ کر بھول جاؤ اور اپنی زندگی میں آگے بڑھ جاؤ، اسی میں بہتری ہے۔ اس کی بات سمجھ کر ارحان نے ہولے سے اپنا سر ہلایا، جسے دیکھ کر وہ مطمئن ہوتا ہوا اپنا قہوہ پینے لگا، جبکہ ارحان دوبارہ اپنی سوچوں میں گم ہو گیا۔ وہ اپنی زندگی میں صرف ایک بار ہی پاکستان گیا تھا، اور تبھی ملاقات اس معصوم حسینہ سے ہوئی تھی جس کا اسے نام تک نہیں پتا تھا۔ وہ لاہور کا کونا کونا چھان چکا تھا، لیکن وہ لڑکی اسے کہیں نہیں ملی تھی۔ ہو سکتا ہے کہ وہ لڑکی کسی دوسرے شہر یا ملک میں رہتی ہو اور لاہور کسی وجہ سے آئی ہو، لیکن وہ کہاں رہتی تھی یہ بات ارحان نہیں جانتا تھا، اور اتنی بڑی دنیا میں وہ اسے کہاں کہاں ڈھونڈ سکتا تھا۔ وہ رب کی رضا پر ہمیشہ راضی رہنے والا بندہ تھا۔ یہ معاملہ بھی اس نے اپنے رب پر ہی چھوڑ دیا تھا۔ جتنی کوشش اس لڑکی کو ڈھونڈنے کی کر سکتا تھا کر چکا تھا۔ اب اگر اس لڑکی نے ارحان لاشاری کے نصیب میں آنا تھا تو خدا کوئی نہ کوئی وسیلہ بنا کر اس لڑکی کو اسے ملوا ہی دیتا۔ اب بس دیکھنا یہ تھا کہ اس کی مرضی نے اسے کہاں لے کر جانا تھا۔ جنت، میں دیکھ رہی ہوں تم صبح سے کافی بلش کر رہی ہو۔ نور کے کہنے پر اس نے مستنی غصے سے اس کی طرف دیکھا۔ آئرہ کے فون کرنے کے بعد وہ اسے ایسے تنگ کیے جا رہی تھی جبکہ اسے خود تو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کس طرح ریئیکٹ کرے۔ آئرہ کے پوچھنے پر اس نے جو کچھ بھی زاویان کے بارے میں پتا تھا وہ سب کچھ بتا چکی تھی، پر اس کی حیرت تو تھی جو کہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ زاویان اس کے بارے میں ایسا کیسے سوچ سکتا ہوگا؟ اسے تو کبھی اندازہ بھی نہیں ہوا تھا۔ ایک تو وہ اپنی حیرت سے نہیں نکل پا رہی تھی، اور دوسرا نور تھی جو اسے چھیڑنے سے باز نہیں آ رہی تھی۔ نور آپی، مجھے کھانا کھانے دیں۔ میں نے تو ایسا کچھ نہیں کہا جس پر تم ڈسٹرب ہو۔ نور سے کھانا کھانے دو۔ اس نے شکر گزار نظر سے ہیڈ چیئر پر بیٹھے اس سیرم کو دیکھا جس نے اس کے دیکھنے پر مسکراتے ہوئے اسے دوبارہ کھانا کھانے کا اشارہ کیا۔ اس سیرم نے تو نور کو ٹوک دیا تھا، اس لیے اس نے کھانا اب سکون سے کھانا تھا۔ دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کر وہ اپنے لیے دعا سوچنے لگی۔ کیا تھی اس کی خواہش؟ کیا تھا جو وہ اللہ سے مانگنا چاہتی تھی؟ ازمیر شاہ۔ ازمیر شاہ اس کی واحد خواہش تھا۔ اس کی بے بسی ایسی تھی کہ وہ اپنی خواہش بھی نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ وہ کسی اور کی امانت تھا جو اس کی بچپن کی سہیلی تھی۔ ازمیر شاہ سے اسے محبت تھی، پر منت سے زیادہ نہیں۔ منت اس کی سہیلی تھی، اس کی بہنوں جیسی، جس کی خاطر اس کے لیے ازمیر شاہ کو چھوڑنا ناممکن نہیں تھا۔ بس دل میں کبھی کبھی یہ خیال ضرور آتا تھا کہ کاش ازمیر اس کے نصیب میں لکھ دیا جاتا، پر اگلے ہی پل وہ اپنی اس خیال کو جرت دیتی۔ اس کی ماں اس کی دلی کی عافیت سے ہمیشہ واقف رہی تھی، اور اس نے ہمیشہ اسے یہی سکھایا تھا کہ جو چیز آپ کے نصیب میں ہوگی اسے کسی بھی طرح آپ کے پاس ہی آنا ہے، اور جو چیز آپ کے نصیب میں نہیں ہوگی پھر چاہے وہ آپ کے ہاتھوں میں ہی کیوں نہ ہو اس نے آپ کا نہیں ہونا تھا۔ اور اسے پتا تھا کہ ازمیر شاہ اس کا نہیں تھا۔ اس نے کبھی گلہ بھی نہیں کیا تھا، کیونکہ اسے پتا تھا کہ اس کے خدا نے اس کے نصیب میں ایسا شخص لکھا ہوگا جس کے لیے ازمیر سے کہیں زیادہ بہتر ہوگا۔ ازمیر شاہ صرف منت شاہ کا تھا، جبکہ میرال شاہ کے لیے تو خدا نے کچھ اور سوچ رکھا تھا۔ اسے یقین تھا کہ خدا نے اس کے نصیب میں ایک ایسا ہمسفر لکھا ہوگا جو اپنی محبت سے اسے ازمیر شاہ کو بلانے میں مجبور کر دے گا۔ ضروری نہیں کہ محبت صرف لڑکوں کو ہوتی ہے، محبت جیسا خوبصورت احساس لڑکیوں کے دل میں بھی پیدا ہوتا ہے، اور اگر اس محبت کے ملنے کے تمام راہیں بند ہو جائیں تو پھر وہ اپنا ہر معاملہ خدا کے سپرد کر دیتی ہیں، کیونکہ خدا اس سے زیادہ بہتر تو ہمارے لیے کوئی نہیں کر سکتا۔ ہم بہتر کی تمنا کرتے ہیں اور وہ ہمیں بہترین سے نوازتا ہے۔ جائے نماز طے کر کے اس نے سائے پر رکھی جب کمرے کا دروازہ بجنے لگا تھا۔ آ جائیں۔ نماز ٹائم میں باندھا ہوا اپنا دوپٹہ کھول کر اس نے اندر آنے والی شخصیت کو دیکھا، جسے دیکھتے ہی لبوں پر مدم سے مسکراہٹ بکھر گئے۔ کوئی کام تھا اماں سائیں؟ کیوں؟ میں اپنی بیٹی کے پاس بنا کسی کام کے نہیں آ سکتی۔ اسے پیار سے اپنے سامنے کھڑی میرال کو دیکھا اور جا کر بیڈ پر بیٹھ گئے۔ بالکل آ سکتی ہیں۔ شانتے کے قریب بیڈ پر بیٹھ کر اس نے اپنا سر شانتے کی گود میں رکھ دیا، جو پیار بڑی نظر سے اس کا معصوم سا چہرہ دیکھ رہے تھے۔ میرال زیادہ باتیں نہیں کرتی تھی، نہ گھر میں نہ گھر سے باہر۔ وہ سادہ طبیعت کی لڑکی تھی جس کے شوق بھی سادہ ہی تھے۔ کیا کر رہی تھی؟ نماز پڑھ رہی تھی اماں سائیں۔ تم نے کھانا کیوں نہیں کھایا؟ جانتی ہو اگر آہان کو پتہ چلا نا کہ تم نے کھانا نہیں کھایا تو میری شامت آئے گی۔ اس کے کہنے پر میرال کے گلابی لب مسکراہٹ میں ڈلے۔ کچھ بھی تو نہیں کہتے، وہ آپ فضول میں میرے بابا سائیں کو الٹا سیدھا کہتی ہیں۔ نہیں کہتی میں تمہارے بابا سائیں کو کچھ، پر تم اٹھو اور جا کر کھانا کھاؤ۔ اچھا ٹھیک ہے، چلیں۔ اس کی بات سن کر میرال نے اپنا سر اس کی گود سے اٹھایا، اس کے ساتھ ہی اپنے کمرے سے چلی گئی۔ ہلکی ہلکی برف ہر طرف گر رہی تھی، جس سے لطف اندوز ہوتا وہ دونوں ہاتھ لانگ کوٹ کی جیبوں میں ڈالے ارتضا کی ہم قدم چل رہے تھے۔
برف باری میں واک کرنا حرام کا پسندیدہ کام تھا، جسے اس وقت بھی وہ بڑے آرام سے سر انجام دے رہے تھے۔ آپ کو پتا ہے ارتضیٰ، اما سائن کا فون آیا تھا۔ اچھا، کیا کہہ رہی تھی؟ اسے حرام کی طرف دیکھتے ہوئے دلچسپی سے پوچھا۔ وہ اپنی ہر چھوٹی سے چھوٹی بات اسے بتاتی تھے۔ وہ کہہ رہی تھی، میرے لیے ایک بہت ہی اچھا رشتہ ہے، اور یہ بات سنتے ہی مجھے سب سے پہلا خیال آپ کا آیا۔ مطلب میری شادی ہو جائے گی، پھر میرے بچے ہو جائیں گے اور آپ کو دادا سائن بلائیں گے، لیکن آپ کوارے ہی پھرتے رہیں۔ اپنی بات کہہ کر وہ خود ہی کھلکھلا کر ہنسی تھی، اور اسی وجہ سے سامنے والے کے ساتھ تاثرات نہیں دیکھ پائے تھے۔ تم انکار کر دو، ان سے کہو کہ تمہیں ابھی شادی نہیں کرنی۔ میں نے تو یہ فیصلہ اما سائن اور بابا سائن پر چھوڑ دیا، وہ جو کہیں گے میں وہی کروں گی۔ ٹھیک ہے، تم نے فیصلہ ان پر چھوڑا ہے تو پھر میں انہی سے بات کروں گا۔ کیا بات کریں گے؟ اس نے اچنبے سے پوچھا۔ یہی کہ تمہاری شادی صرف مجھ سے ہونی چاہیے۔ اس کی سنجیدگی سے کہنے پر حرام حیرت سے اسے دیکھنے لگی، لیکن پھر دوبارہ سے کھلکھلا کر ہنس پڑے۔ ارتضیٰ، ایسا مذاق مت کریں، تمہارے معاملے میں میں کبھی مذاق نہیں کرتا۔ حرام کا بازو پکڑ کر اسے اپنی طرف کھینچتا، اس کے اس حرکت پر سہمی میں نگاہوں سے تو دیکھنے لگے۔ گھر چلیں ارتضیٰ؟ اس کی بات سن کر ارتضیٰ نے گہرا سانس لے کر اسے بازو چھوڑا تھا، اسے اپنے ساتھ چلنے کا اشارہ کیا، جو اس بار بنا اس کی طرف دیکھتے تیز تیز قدم اٹھاتے گھر کی طرف بڑھنے لگے۔ ارتضیٰ کا یہ رویہ ہمیشہ سے اس کی سمجھ سے باہر تھا۔ وہ کیوں کرتا تھا ایسی باتیں، اور جب بھی وہ ایسی باتیں کرتا تھا تو حرام کو لگتا تھا کہ وہ اس شخص کو جانتی بھی نہیں ہے، اور یہ سچ بھی تو تھا۔ وہ ارتضیٰ کو اتنے سالوں بعد بھی ٹھیک سے نہیں جان پائے تھے۔ وہ ارتضیٰ افندی تھا، ماں باپ کی اکلوتی اولاد، ایک ضدی انسان جو اپنی پا جاتا تو کسی کی نہیں سنتا تھا، جس کا عشق اپنے سے 17 سال چھوٹی لڑکی تھا۔ اسے حاصل کرنے کے لیے ارتضیٰ افندی کسی بھی حد تک جا سکتا تھا۔